अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम फैसले में कहा है कि ज़िंदगी की रुखसत मैटरनिटी लीव हर खातून का कानूनी व इंसानी हक है और कोई भी इदारा उसे इस हक से महरूम नहीं कर सकता। अदालत ने ये फैसला तमिलनाडु की एक खातून सरकारी मुलाजिम उमा देवी की दरख्वास्त पर सुनाया, जिन्हें उनकी दूसरी शादी से पैदा होने वाले बच्चे के लिए मैटरनिटी लीव देने से इनकार कर दिया गया था। हुकाम ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि चूंकि उनकी पहली शादी से पहले ही 2 बच्चे मौजूद थे, इसलिए वो रियासती क़वायद के तहत मैटरनिटी लीव के मुस्तहिक़ नहीं। तमिलनाडु में ये ज़ाब्ता है कि मैटरनिटी सहूलत सिर्फ पहले 2 बच्चों तक महदूद होती है। जस्टिस अभय एस ओका और जस्टिस सुजल भोयाम पर मुश्तमिल बेंच ने कहा है कि मैटरनिटी लीव सिर्फ सरकारी पॉलिसी नहीं बल्कि ख़वातीन के तौलीदी हुकूक का लाजमी हिस्सा है। खातून मुलाजिम को इसका इनकार बुनियादी इंसानी हक के खिलाफ वर्जी के मुतरादिफ है। खातून के वकील क्यूमिथो कुमार ने अदालत को बताया कि उमा देवी ने अपनी दूसरी शादी के बाद ही सरकारी स्कूल में मुलाजिमत शुरू की थी और पहली शादी से बच्चों के लिए भी कभी मैटरनिटी लीव नहीं ली, इसलिए दूसरी शादी से पैदा होने वाले बच्चे पर उनका हक ख़त्म नहीं किया जा सकता। वाज़ेह कि सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में ज़चगी फ़वाइद एक्ट में तरमीम करते हुए मैटरनिटी लीव को 12 हफ्ते से बढ़ाकर 26 हफ्ते कर दिया था। पहले और दूसरे बच्चे के लिए ख़वातीन को मुकम्मल मैटरनिटी लीव दी जाती है, जबकि गोद लेने वाली माओं को भी बच्चे की हवालगी के बाद 12 हफ्ते की छुट्टी का हक हासिल है। अदालत ने एक बार फिर वाज़ेह किया कि मैटरनिटी लीव का ताल्लुक किसी मुलाजिमत की नौइयत से नहीं बल्कि ये तमाम ख़वातीन मुलाजमीन का मसावी हक है। शिवसेना यूबीटी के रुकने पार्लिमान संजय रावत ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरकज़ की मोदी हुकूमत और भारतीय जनता पार्टी को शदीद तनक़ीद का निशाना बनाया। उन्होंने कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी की हिमायत करते हुए कहा है कि जो सवालात राहुल गांधी ने उठाए हैं वो मुल्क के 140 करोड़ अवाम के दिल की आवाज़ हैं। संजय रावत ने कहा कि राहुल गांधी ने पूछा है कि पाकिस्तान पर भरोसा क्यों किया जाए। ये सवाल कैसे गलत हो सकता है। पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान पर एतमाद नहीं किया जा सकता। सिर्फ बीजेपी के ट्रोलर्स ही ये बात नहीं समझते। उन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर भी सवाल उठाते हुए कहा है कि ट्रंप से हिंदुस्तान को क्या मिला। उन्होंने तो नुकसान ही पहुंचाया। हमने पाकिस्तान से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए लड़ाई शुरू की थी, ज़मीन हथियाने के लिए नहीं, लेकिन ट्रंप ने हमारा साथ देने के बजाय नुकसान किया। राहुल गांधी का सवाल बिल्कुल दुरुस्त है और ये मुल्क की आवाम की आवाज़ है। संजय रावत ने जज्बाती अंदाज में कहा, जब हमारे 26 मासूम लोग मारे गए, हमारी ख़वातीन का सुहाग उजड़ा तो हमारा खून खौला था। हमारे पास सिर्फ खून है और वही मुल्क के लिए बहता है। महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक वादी कश्मीर में माह रवां के अख्ताम तक मौसम खुश्क और गर्म रहने का इम्कान है, ताहम इस दौरान दोपहर के बाद कहीं कहीं हल्की बारिशें हो सकती हैं। मुतल्लिका महकमे के एक तर्जुमान ने बताया कि वादी में 23 से 26 मई तक मौसम खुश्क और गर्म रहने का इम्कान है, ताहम इस दौरान दोपहर कहीं कहीं बारिशों के मुख्तसर मरहले भी मुतवक्के हैं। उन्होंने कहा कि बाद में 27 से 31 मई तक भी मौसम मजमूई तौर पर खुश्क और गर्म रह सकता है, जबकि इस दौरान कहीं कहीं गरज चमक के साथ हल्की बारिशें मुतवक्के हैं। महकमे ने अपनी एडवाइजरी में कहा है कि कश्मीर में 23 मई तक दिन के दर्जे हरारत में 1 से 2 डिग्री सेंटीग्रेड का इजाफा दर्ज किया गया और कहीं कहीं हीट वेव भी रहा। उन्होंने कहा है कि इसके बाद दर्जे हरारत में 2 से 3 डिग्री की कमी रिकॉर्ड होने का इम्कान है। एडवाइजरी के मुताबिक जम्मू सूबे में 26 मई तक दिन के दर्जे हरारत में 2 से 3 डिग्री सेंटीग्रेड का इजाफा रिकॉर्ड हो सकता है और कहीं कहीं हीट वेव भी मुतवक्के है। दुनिया भर में आपने मर्द कसाईयों को काम करते हुए देखा होगा, लेकिन आज हम आपकी मुलाकात एक मुनफरिद और बाहिम्मत खातून से करवाते हैं। अनाया कसाई वाली। अनाया वो खातून है जिन्होंने मौशराती रिवायात और सनफी तासुबात को पस्त डालकर कसाई का पेशा इख्तियार किया और वो ना सिर्फ आज जानवर ज़ुबाह करने का काम खुद करती हैं बल्कि इस शोबे में अपनी पहचान भी बना चुकी हैं। अनाया का कहना है कि उन्हें बचपन ही से ज़ुबाह करने के अमल से दिलचस्पी थी। जब वो देखती थी कि कोई बकरे या मुर्गी को ज़ुबाह कर रहा
تو ان کے دل میں خواہش جاگتی تھی کہ وہ بھی یہ عمل انجام دیں، لیکن معاشرتی طور پر یہ تصور عام تھا کہ عورتیں ذبح نہیں کر سکتی۔ عنایا بتاتی ہیں کہ ان کی والدہ بھی انہیں چھری ہاتھ میں لینے سے روکتی تھی، لیکن شوق نے انہیں چین سے بیٹھنے نہ دیا۔ انہوں نے اس معاملے میں تحقیق شروع کی، کتابوں سے، گوگل سے، مختلف علماء سے سوالات کیے۔ ان کی جستجو کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہیں علماء کی جانب سے اجازت مل گئی کہ عورت شرعی طور پر جانور ذبح کر سکتی ہے، بشرطے کا شرائط پوری کی جائیں۔ جب انہیں شرعی لحاظ سے اطمینان حاصل ہو گیا تو انہوں نے اس عمل کو باقاعدہ طور پر انجام دینا شروع کر دیا۔ عنایا ایک واقعے کا ذکر کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ وہ بازار سے مرغی لینے گئیں، لیکن انہیں شک ہوا کہ دکاندار نے تکبیر نہیں پڑھی۔ اس پر انہوں نے اپنے شوہر سے بات کی تو ان کے شوہر نے کہا تم خود ہی ذبح کیا کرو۔ اس دن کے بعد سے انہوں نے خود ہی جانور ذبح کرنا شروع کر دیا۔ عنایا قصائی والی آج خواتین کے لیے ایک مثال بن چکی ہیں کہ اگر نیت صاف ہو اور معلومات مکمل ہوں تو کوئی بھی کام خواہ وہ مردوں کا سمجھا جاتا ہو، عورت بھی بخوبی انجام دے سکتی ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوجی کارروائیوں اور سخت ناکہ بندی کے باعث حالات مسلسل بگڑتے جا رہے اور اس کے سب سے زیادہ اثرات معصوم بچوں پر پڑ رہے۔ مقامی اسپتالوں میں بڑی تعداد میں کپوشی کا شکار بچے لائے جا رہے جن کی حالت انتہائی تشویشناک ہے۔ خان یونس کے ناصر اسپتال میں زیر علاج 2 سالہ بچی کی ماں نے بتایا کہ ان کی بیٹی سیلیاک نامی بیماری میں مبتلا ہے جو ایک آٹو امیون مرض ہے۔ اس میں مریض گندم، میدا یا سویجی جیسے غذا ہضم نہیں کر سکتا اور معیار کو خصوصی غذا کی ضرورت ہے جو اب غذا میں دستیاب نہیں یا بہت مہنگی ہو چکی ہے۔ انہوں نے روتے ہوئے کہا کہ ہمیں ڈائپر، سویا دودھ اور مخصوص خوراک کی فوری ضرورت ہے، لیکن سرحد بند ہونے اور اشیاء کی قلت کے باعث کچھ بھی میسر نہیں اور جو دستیاب ہے وہ ہماری استطاعت سے باہر ہے۔ یہ بچی ان 9000 سے زائد بچوں میں سے ایک ہے جنہیں رواں سال غذائی قلت کا شکار ہونے کے بعد علاج کے لیے اسپتال لایا گیا۔ اقوام متحدہ کے بچوں کے ادارے یونیسیف اور دیگر ماہرین نے خبردار کیا کہ اگر اسرائیل نے اپنی فوجی کارروائی اور ناکہ بندی بند نہ کی تو غزہ میں قحط جیسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ عالمی ادارے صحت WHO کے مطابق غزہ میں پہلے ہی کچھ لوگ بھوک سے جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کے نمائندے ایسٹر اوموہانگی نے بتایا کہ جہاں بھی دیکھو لوگ بھوکے ہیں، وہ اشاروں سے بتاتے ہیں کہ انہیں کچھ کھانے کی ضرورت ہے۔ اگرچہ اسرائیل نے حالیہ ہفتوں میں ناکہ بندی میں کچھ نرمی کا دعویٰ کیا، لیکن عملی طور پر فلسطینیوں تک امداد نہ ہونے کے برابر پہنچی ہے۔ کورونا وائرس نے ایک بار پھر دہلی NCR میں دستک دے دی ہے۔ گروگرام کے سائبر سٹی علاقے میں کووڈ-19 کے 2 نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی۔ محکمہ صحت کے مطابق دونوں مریضوں کو فی الحال آئسولیشن میں رکھا گیا ہے، جن میں سے ایک حال ہی میں ممبئی سے گروگرام پہنچے ہیں۔ یہ کیسز ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جب ایشیا کے کئی ممالک میں کووڈ-19 کے کیسز میں دوبارہ اضافہ دیکھا جا رہا۔ ہانگ کانگ، سنگاپور اور ہندوستان کے بعض بڑے شہروں جیسے ممبئی، احمد آباد اور بھونیشور میں بھی کورونا کے نئے مریض سامنے آ رہے ہیں۔ گروگرام کے چیف میڈیکل آفیسر نے بتایا کہ دونوں مریضوں میں ہلکے علامات پائے گئے ہیں جیسے کھانسی، نزلہ اور تھکاوٹ۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی ہے کہ اگر کسی میں بخار، گلا خراب یا کھانسی جیسی علامت ہوں تو فوری ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں، محکمہ صحت مکمل طور پر الرٹ ہے۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق پورے ملک میں 257 سے زائد نئے کورونا کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ جن ریاستوں میں یہ کیسز رپورٹ ہوئے ان میں مہاراشٹر، گجرات اور اڈیشہ شامل ہیں۔ گجرات کے شہر احمد آباد میں 84 سالہ بزرگ کورونا مثبت پائے گئے جنہیں اسپتال میں داخل کیا گیا، جبکہ دیگر مریض ہوم آئسولیشن میں ہیں۔ اڈیشہ کے محکمہ صحت نے بھی بھونیشور میں ایک کنفرم کیس کی تصدیق کی اور کہا کہ صورتحال پر مکمل کنٹرول ہے۔ پاکستان میں موجود دہشت گردی کے اڈوں اور آپریشن سندور کی کامیابی سے دنیا کو باخبر کرنے کے لیے حکومت ہند نے مختلف ممالک میں پارلیمانی وفود روانہ کیے۔ DMK کی رہنما کنی موزی کی قیادت میں ایک وفد
روس کے دارالحکومت ماسکو پہنچا، جبکہ جنتا دل یونائیٹڈ کے راجیہ سبھا رکن سنجے جھا کی سربراہی میں ایک اور وفد جاپان کے شہر کیوٹو میں موجود ہے۔ ماسکو جانے والے وفد میں سماج وادی پارٹی کے ایم پی راجیو رائے، بی جے پی کے کیپٹن برجیش، عام آدمی پارٹی کے راجیہ سبھا رکن ڈاکٹر راجیو متل، نیشنل کانفرنس کے میاں الطاف احمد، سابق سفارتکار منجیو پوری اور روس میں ہندوستان کے سابق سفیر ونے کمار شامل ہیں۔ روس میں ہندوستانی سفارت خانے نے اس وفد کی تصاویر سوشل میڈیا پر جاری کی۔ کیوٹو میں موجود وفد نے بھی دہشت گردی کے خلاف ہندوستانی کے موقف کو اجاگر کیا ہے۔ سنجے جھا نے جاپانی سفارتکاروں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نہ صرف دہشت گردوں کو مالی مدد دیتا ہے بلکہ انہیں تربیت دے کر ہندوستان میں بھیجتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف عالمی برادری کو متحد ہو کر آواز اٹھانی ہوگی۔ اس وفد میں بی جے پی کے ڈاکٹر ہیمانگ جوشی، ترنمول کانگریس کے ابھیشیک بنرجی، کانگریس کے سلمان خورشید، بی جے پی کے اپراجیتا سارنگی، برج لال اور پردھان بروا کے علاوہ سی پی آئی ایم کے جان برٹس شامل ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی کے بانی اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے جنرل عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دیے جانے پر شدید رد عمل دیتے ہوئے طنزیہ انداز میں کہا ہے کہ جنرل صاحب خود کو فیلڈ مارشل کے بجائے بادشاہ ہی قرار دیتے ہیں تو زیادہ مناسب ہوتا، کیونکہ اس وقت ملک میں جنگل کا قانون رائج ہے اور جنگل میں صرف بادشاہ کی حکمرانی چلتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اڈیالہ جیل میں قائم ٹرائل کورٹ میں وکلا، اہل خانہ اور صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ ملک کا آئینی اور اخلاقی ڈھانچہ مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فوج، عدلیہ اور حکومت سب ملی ہوئی ہے اور مخالفین کے لیے انصاف کا کوئی دروازہ کھلا نہیں چھوڑا گیا۔ عمران خان نے جنرل عاصم منیر کی فیلڈ مارشل کے طور پر ترقی پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ ماشاءاللہ جنرل صاحب بادشاہ بن گئے ہیں۔ ملک میں آج کل جو نظام رائج ہے اس میں بادشاہت ہی چلتی ہے۔ عمران خان نے خیبر پختونخوا کے قبائلی علاقوں میں حالیہ ڈرون حملوں پر بھی شدید تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے ان حملوں میں عام شہریوں کی ہلاکت پر رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ڈرون حملوں سے دہشت گردی ختم نہیں ہوتی بلکہ اس میں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ اگر حکومت واقعی دہشت گردی کے خلاف ہے تو پھر اپنے ہی شہریوں کے گھروں پر بمباری بند کرے۔ مودی حکومت کے جل جیون مشن پر ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے۔ انڈین ایکسپریس کی رپورٹ کے مطابق کانگریس پارٹی نے وزیر اعظم نریندر مودی اور ان کی حکومت پر سنگین بدعنوانی کے الزامات عائد کیے ہیں۔ کانگریس نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اپنے بیان میں کہا ہے کہ جل جیون مشن کے تحت ٹینڈر قوانین میں کیے گئے مبینہ تبدیلی کی وجہ سے 14,586 منصوبوں کی لاگت میں 16,839 کروڑ روپے کا اضافہ ہوا ہے، جو عوامی خزانے پر ایک بہت بڑا بوجھ ہے۔ کانگریس کا دعویٰ ہے کہ پہلے ایک نل کے کنیکشن پر اوسطاً 30,000 روپے کا خرچ آتا تھا، لیکن اب یہی کنیکشن 1,37,500 روپے میں لگایا جا رہا۔ اس فرق کو دیکھ کر سوال اٹھ رہے ہیں کہ آخر خرچ میں یہ بھاری اضافہ کیوں اور کیسے ہوا۔ پارٹی نے مودی حکومت کو براہ راست نشانہ بناتے ہوئے الزام لگایا کہ ٹینڈر میں تبدیلی مخصوص ٹھیکیداروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ گھٹیا معیار کا سامان مہنگے داموں خرید کر عوامی پیسے کی لوٹ مار کی گئی۔ سپریم کورٹ کو بھارتیہ جنتا پارٹی کی قیادت والی حکومت کے آئینی اختیارات اور مختلف سرکاری اداروں اور فیصلوں میں لیفٹیننٹ گورنر کے کردار کو چیلنج کرنے والی 7 عرضیوں کو واپس لینے کے مطالبے پر غور کرے گی۔ یہ تمام درخواستیں گزشتہ عام آدمی پارٹی حکومت کے دور میں دائر کی گئی تھیں۔ جسٹس سوریہ کانت اور جسٹس این جسٹس کوٹیشور سنگھ کی بینچ کے سامنے پیش ہوئے ایڈیشنل سالیسیٹر جنرل ایشوریا بھٹی نے عدالت کو بتایا کہ دہلی حکومت اب تمام زیر التوا مقدمات کو واپس لینا چاہتی ہے۔ اے ایس جی بھٹی نے عدالت سے درخواست کی کہ وہ بھارتیہ جنتا پارٹی حکومت کی تمام مقدمات واپس لینے کی درخواست کو ریکارڈ پر لے۔ اس پر سپریم کورٹ کے بینچ نے مزید غور کے لیے کیس کی فہرست بتانے کی ہدایت دی۔ واپسی کی درخواست میں شامل 7 مقدمات میں سے ایک سپریم کورٹ کے نیشنل گرین ٹریبیونل کی ہدایت پر روک لگانے سے متعلق ہے، جس میں دہلی کے لیفٹیننٹ گورنر کو جمنا ندی کی بحالی کے لیے تشکیل دی گئی اعلیٰ سطحی کمیٹی کا چیئرمین مقرر کیا گیا ہے۔
जम्मू कश्मीर के साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक की तबीयत बिगड़ गई है और वो दिल्ली के एक अस्पताल में ज़ेर इलाज है। सत्यपाल मलिक ने जो अस्पताल में दाखिल हैं खुद इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट के जरिए ये मालूमात शेयर की। इस पोस्ट में उन्होंने अपनी तस्वीर भी पोस्ट की जिसमें ये देखा जा सकता है कि वो अस्पताल के बिस्तर पर लेटे हुए हैं। सीबीआई ने सत्यपाल मलिक और 6 दीगर के खिलाफ बदउनवानी के मामले में चार्जशीट दाखिल की है। ये केस 2200 करोड़ रुपए के केरो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के सिविल वर्क्स के ठेकों में मुबैना बदउनवानी से मुत्तल्लिक है। सत्यपाल मलिक ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हुए लिखा, मुझे अपने बहुत से खैरख्वाहों के कॉल्स आ रहे जिन्हें मैं उठाने से खासिर हूँ। मेरी हालत इस वक्त बहुत ख़राब है। मैं किसी से बात करने की हालत में नहीं हूँ। मैं राम मनोहर लोहिया अस्पताल में दाखिल हूँ। इन्फेक्शन की शिकायत की वजह से उन्हें अस्पताल में दाखिल कराया गया था। अब हालत बहुत संगीन है और पिछले 3 दिनों से गुर्दे का डायलिसिस किया जा रहा। सत्यपाल मलिक को पेशाब के इन्फेक्शन से मुत्तल्लिक संगीन पेचीदगियों में मुब्तला होने के बाद तशवीशनाक हालत में दिल्ली के डॉक्टर राम लोहिया अस्पताल में दाखिल कराया गया, जिसकी वजह से अब उनका गुर्दा फेल हो गया है। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने वजीर खारिजा एस जयशंकर पर एक बार फिर सख्त हमला किया है। उन्होंने अपने एक पोस्ट में जयशंकर को जय कहकर मुखातिब करते हुए कई संगीन सवालात उठाए। उन्होंने कहा, क्या जय बताएंगे हिंदुस्तान को पाकिस्तान के बराबर क्यों ला बिठाया किया? पाकिस्तान की मजम्मत में एक भी मुल्क ने हमारा साथ क्यों नहीं दिया? ट्रंप को हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान सालसी करने के लिए किसने कहा? हिंदुस्तान की खारिजा पॉलिसी तबाह हो चुकी है। राहुल गांधी का ये ताज़ा तबसरा इस वीडियो के तनाजुर में आया जिसमें जयशंकर मीडिया को इंटरव्यू दे रहे। वीडियो में वज़ीर ख़ारिजा जयशंकर से पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी हिमायत और हिंदुस्तान की पॉलिसी पर सवालात किए जा रहे हैं, जिन पर उनके जवाबात गैर वाज़ेह और हिचकिचाहट वाले दिखाई देते हैं। कांग्रेस के ऑफिशियल हैंडल से भी यही वीडियो शेयर किया गया जिसके साथ लिखा गया, उनकी जुबान लड़खड़ा क्यों रही है। बरतानिया के हाई कोर्ट ने हीरों के मफरूर ताजिर और पंजाब नेशनल बैंक के 13,000 करोड़ रुपए के फ्रॉड केस के मरकजी मुलजिम नीरव मोदी की जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए अदालत ने कहा कि हिंदुस्तानी तफ्तीशी एजेंसियों ने अभी तक इस बात का पता नहीं लगाया कि नीरव की तरफ से कितनी धोखाधड़ी की गई है। शाया खबर के मुताबिक इसके पास अदालत के फैसले की कॉपी है जिसमें नीरव मोदी को जमानत देने से इनकार किया गया। अदालत ने अपने 10 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली हुक्मनामे में कई अहम नुकात का जिक्र किया है, जिनकी बुनियाद पर जज ने मफरूर ताजिर को जमानत देने से इनकार कर दिया। बरतानिया के जस्टिस किंग्स बेंच डिवीजन की अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि नीरव मोदी के जरिए $600 मिलियन यानी तकरीबन 5,150 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी का हिंदुस्तानी तहकीकाती एजेंसियों को अभी तक पता नहीं चल सका। अदालती हुक्म में जज ने कहा, सबसे अहम मसला ये है कि दरख्वास्त गुजार नीरव मोदी को हिंदुस्तान वापस जाने से बचने के लिए मजबूत तरगीब हासिल है। वो हर मुमकिन तरीके से हिंदुस्तानी एजेंसियों के हवाले करने से बचने की कोशिश करेगा। ये तरगीब दर्ज झेल हक़ाइक़ से पैदा होती है। वो हिंदुस्तान में एक इंतहाई संगीन और बड़े मौशी जुर्म के मुकदमे का सामना करने के लिए मतलूब है, जिसमें कहा जाता है कि वो मरकजी मुजरिम है। इसकी कशिश सकल 3 पहलुओं में मुज़म्मिर है: जुर्म की नौइयत, शख्स का किरदार और मुमकिना सज़ा। अदालत ने मज़ीद कहा है कि नीरव पिछले 6 साल 2 माह से जेल में है, जिसे उसकी सज़ा की मुद्दत में शुमार किया जाएगा, लेकिन उसके जुर्म की संगीनी को देखते हुए ये मुद्दत उसके फरार होने के खतरे को कम नहीं करती। इसी के साथ हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरें इख्तिताम को पहुंचते हैं। अल्लाह हाफिज।